अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आपको डार्क वेब के बारे में बताएंगे। डार्क वेब किसे कहते हैं? हम जो इंटरनेट इस्तेमाल करते हैं, इसमें कोई भी वेबसाइट ओपन करने के लिए 3 बार www लिखना पड़ता है, जिसका मतलब है वर्ल्ड वाइड वेब। इसे सरफेस वेब और लाइट वेब भी कहा जाता है। लेकिन आपके लिए ये सबसे हैरत अंगेज बात ये होगी कि दिन रात इस्तेमाल करके जिस इंटरनेट को हम ख़त्म नहीं कर सकते, ये कुल इंटरनेट का सिर्फ 4% है। बाकी 96% इंटरनेट लोगों की आंखों से ओझल है। अब आपके जहन में ये सवालात पैदा हुए होंगे, ये 96% इंटरनेट हमारी आंखों से क्यों ओझल है? हम इसे क्यों नहीं देख सकते? इस ओझले इंटरनेट के अजीम दुनिया में क्या क्या छुपा हुआ है? वहाँ लोग क्या क्या करते हैं? तो आज इस वीडियो में हम इन तमाम सवालात के जवाब तलाश करेंगे। वर्ल्ड वाइड वेब को टिम बर्नर्स-ली ने 1989 में इजाद किया और 6 अगस्त 1991 को बाकायदा मंजर-ए-आम पर लाया गया। फिर ये टेक्नोलॉजी गोली की रफ्तार से तरक्की करते करते यहाँ तक जा पहुंची। इस तरह पूरी दुनिया सिमट कर एक कंप्यूटर की स्क्रीन पर इकट्ठी हो गई। वेब के फायदे से इंसानियत मुस्तफीद होने लगी, बल्कि वक्त के साथ साथ इसकी मोहताज बन के रह गई। वेब की तेज रफ्तारी की वजह से दस्तावेजात की मुंतकली और ख़त व किताबत ईमेल की शक्ल में तब्दील हो गए और कंपनियों और इदारों ने इसका इस्तेमाल शुरू कर दिया। एक तरफ पूरी दुनिया इस नेमत से मुस्तफीद हो रही थी, तो दूसरी तरफ डेविड चाम ने एक मजमून बिनावान सिक्योरिटी विदाउट आइडेंटिफिकेशन लिखा, जिसमें उन्होंने खबरदार किया कि वर्ल्ड वाइड वेब के हद से ज़्यादा इस्तेमाल की वजह से लोग अपनी मालूमात की निगरानी से महरूम होते जा रहे हैं। लोगों को ये भी मालूम नहीं होता कि इनकी मालूमात दुरुस्त हैं या पुरानी हैं। चुनाचे जिस खदशे का इजहार डेविड चाम ने किया था, आज हर कोई ये जानता है कि गूगल, फेसबुक समेत दीगर वेबसाइट्स पर अपने यूजर्स के बारे में इतना कुछ जानती है कि इसके करीबी दोस्त या सगे भाई बहन भी नहीं जानते। चुनाचे इन्हीं सर्विसेज को इस्तेमाल करते हुए दुनिया के खुफिया इदारों ने जासूसी का जाल बिछा दिया। यहाँ से इंटरनेट की दुनिया में एक नया मोड़ आता है और हुकूमतें ये सोचना शुरू कर देती हैं कि इंटरनेट पर डाटा के तबादले की सिक्योरिटी के लिए कोई निज़ाम चाहिए ताकि कोई इसे चोरी न कर सके। चुनाचे इस मकसद के लिए अमरीकी नेवी के 3 रिसर्चर्स ने यह बेड़ा उठाए हुए अनियन रूटिंग का निज़ाम पेश करते हुए इस निज़ाम को इस तरह बनाया गया था कि कोई भी शख्स किसी के डाटा को चुरा नहीं सकता था और ना ही बगैर इजाज़त के वेबसाइट को ओपन कर सकता था। लेकिन हैरत अंगेज तौर पर बड़ी तब्दीली इस वक्त आई जब अमरीकी नेवल रिसर्च लेबॉर्ट्री ने इस निज़ाम को ओपन सर्विसेज कर दिया, यानी हर किसी को इससे मुस्तफीद होने की इजाज़त दे दी गई, जिसका नतीजा ये निकला कि दुनिया भर के जराइम पेशा लोग इस निज़ाम को अपने घिनौने जराइम के लिए इस्तेमाल करना शुरू हो गए और इसी का नाम डार्क वेब है। इस सारी बात को समझाने के लिए मैं आपको एक तस्वीर दिखाना चाहता हूँ। इस तस्वीर में बर्फ का एक पहाड़ समुद्र में खड़ा नजर आ रहा है। इसका थोड़ा सा हिस्सा बाहर है। इसे अपने वर्ल्ड वाइड वेब यानी कि इंटरनेट समझते हैं, जिसे हम इस्तेमाल करते हैं। फिर एक बड़ा हिस्सा ज़ेरे आब नजर आ रहा है। इसे डीप वेब कहा जाता है। फिर इससे भी बड़ा हिस्सा मजीद नीचे गहराई में नजर आने लगा है। इसे डार्क वेब कहा जाता है। फिर डार्क वेब में रेड रूम्स होते हैं। बात यहीं पर ख़त्म नहीं होती, बल्कि इस बर्फ के पहाड़ के नीचे जो समुद्र की तह है, इसे मरियानाज वेब कहा जाता है, जिसकी रसाई दुनिया के आम ममालिक की हुकूमतें भी नहीं कर सकती। अब मैं वेब के उन चारों हिस्सों की थोड़ी थोड़ी तशरीह करके आपको समझाता हूँ। वर्ल्ड वाइड वेब वो इंटरनेट है जिसे हम अपने कंप्यूटर या मोबाइल पर इस्तेमाल कर सकते हैं और अच्छी तरह जानते हैं। इससे नीचे डीप वेब है। यह इंटरनेट का वो हिस्सा होता है जिस तक रसाई सिर्फ मुतल्लिका लोगों की होती है और यह आम तौर पर मुख्तलिफ कंपनियों और इदारों के इस्तेमाल में होता है, जैसे बैंकों का डाटा या मसलन आप यूफोन की सिम इस्लामाबाद से ख़रीदते हैं और फिर कराची में जाकर दोबारा सिम निकालने के लिए इनके ऑफिस जाते हैं, तो अपना इंटरनेट खोल कर आपकी तफसीलात जान लेते हैं कि आप वाकई वही आदमी हैं जिसके नाम पर यह सिम है। ये सारा डाटा डीप वेब पर होता है। चुनाचे यूफोन वाले सिर्फ अपना यूफोन का डाटा ओपन कर सकते हैं, किसी और का नहीं।
اسی طرح ہر کمپنی کی رسائی صرف اپنے ڈیٹے تک ہوتی ہے۔ ڈیپ ویب سے نیچے باری آتی ہے ڈارک ویب کی۔ یہ انٹرنیٹ کا وہ حصہ ہوتا ہے جہاں تک کسی کی رسائی نہیں ہوتی سوائے اس کے جس کے پاس ڈارک ویب کی ویب سائٹس کا پورا ایڈریس ہو۔ عام طور پر ڈارک ویب کی ویب سائٹس کا ایڈریس مختلف نمبر اور لفظوں پر مشتمل ہوتا ہے اور آخر میں .com کے بجائے .tor یا .onion وغیرہ ہوتا ہے۔ یہاں جانے کے لیے متعلقہ ویب سائٹس کے ایڈمن سے رابطہ کرنا پڑتا ہے جو آپ سے رقم وصول کر کے ایک ایڈریس دیتا ہے۔ جب آپ پورا اور ٹھیک ایڈریس ڈالتے ہیں تو یہ ویب سائٹ اوپن ہوتی ہے، لیکن یاد رکھیں گوگل یا عام براؤزر آپ کو یہ ویب سائٹ اوپن نہیں کر کے دے سکتا، یہ صرف ٹور پر ہی اوپن ہوتا ہے۔ اور یہ بھی یاد رکھ لیں کہ ان ویب سائٹس کو اوپن کرنا یا دیکھنا بھی قانوناً جرم ہے۔ اگر آپ کے بارے میں صرف اتنا پتہ چل جائے کہ آپ نے ڈارک ویب پر وزٹ کیا ہے تو اس پر بھی آپ کی گرفتاری اور آپ کو سزا ہو سکتی ہے۔ پھر ڈارک ویب پر ریڈ رومز ہوتے ہیں، یعنی ایسے پیجز ہوتے ہیں جہاں لائیو اور براہ راست قتل و غارت اور بچوں کے ساتھ زیادتی دکھائی جاتی ہے۔ ایسے لوگ جن کے پاس بہت پیسہ ہوتا ہے، ان کی فطرت مسخ ہو چکی ہوتی ہے، وہ اس قسم کے مناظر دیکھنے کے عادی ہوتے ہیں، چنانچہ وہ ان ریڈ رومز میں جاتے ہیں۔ وہاں ہر چیز کی بولی لگتی ہے، مثلاً زیادتی دکھانے کے اتنے پیسے، پھر زندہ بچے کا ہاتھ کاٹنے کے اتنے پیسے، اس کا گلا دبا کر مارنے کے اتنے پیسے، پھر اس کی کھال اتارنے کے کتنے پیسے وغیرہ وغیرہ۔ اس کے علاوہ ہر قسم کی منشیات، اسلحہ اور جو کچھ آپ سوچ سکتے ہیں وہ آپ کو وہاں بآسانی مل جاتا ہے۔ یہاں تک کہ وہاں ریٹ لگا ہوتا ہے کہ فلاں لیول کے آدمی کو قتل کروانے کے اتنے پیسے، مثلاً صحافی کے قتل کرنے پر اتنے پیسے، وزیر کو قتل کرنے کے اتنے پیسے، 16 گریڈ کے آفیسر کو قتل کرنے کے اتنے پیسے۔ اسی قسم کی ایک ویب سائٹ سلک روڈ کے نام سے بہت مشہور تھی، جسے امریکی انٹیلیجنس نے بڑی مشکل سے سیکیورٹی کا زور لگا کر ٹریس کر کے 2015 میں بلاک کر دیا تھا۔ ماریاناز ویب یہ انٹرنیٹ کی دنیا کا سب سے گہرا حصہ ہے۔ حقیقی دنیا میں سمندر کا سب سے گہرا حصہ ماریاناز ٹرنچ کہلاتا ہے، اس لیے اس کے نام پر اس ویب سائٹ کا نام بھی یہی رکھا گیا ہے۔ نیٹ کے اس حصے میں دنیا کی چند طاقتور حکومتوں کے راز رکھے ہوئے ہیں، جیسے امریکہ، اسرائیل اور دیگر دجالی قوتیں وغیرہ۔ یہاں انٹری کسی کے بس کی بات نہیں، یہاں کوڈ ورڈ اور کیز کا استعمال ہوتا ہے۔ سب سے اہم بات یہ بھی سن لیں کہ ڈارک ویب پر جتنا کاروبار ہوتا ہے وہ بٹ کوائن میں ہوتا ہے۔ بٹ کوائن ایک ایسی کرنسی ہے جو کسی قانون اور ضابطے میں نہیں آتی اور نہ ہی ٹریس ہو سکتی ہے۔ کسی کے بارے میں یہ نہیں جانا جا سکتا کہ اس کے پاس کتنے بٹ کوائن ہیں۔ ڈارک ویب پر اربوں خربوں ڈالرز کا یہ غلیظ کاروبار ہوتا ہے۔ اب آخر میں اس سوال کا جواب جو اس سارے معاملے کو سن کر آپ کے ذہن میں ہو گیا ہوگا کہ آخر اس ویب پر کمپلیٹ پابندی کیوں نہیں لگ جاتی، تو بات یہ ہے کہ جیسے پستول یا کلیشنکوف ہم اپنی حفاظت اور سیکیورٹی کے لیے بناتے ہیں، چھری سبزی کاٹنے کے لیے بنائی جاتی ہے، اور اگر کوئی اس چھری کو اٹھا کر کسی کے پیٹ میں گھونپ دے تو قصور چھری کا نہیں بلکہ اس کے استعمال کرنے والے کا ہے۔ چھری پر اگر پابندی لگا دی تو تمام انسانوں کا حرج ہوگا، لہذا اس کا حل یہی ہے کہ جو اس کا غلط استعمال کرے اسے عبرت کا نشان بنا دیا جائے اور باقی لوگوں کو پہلے سے ہی بتا دیا جائے کہ بھائی اس کا غلط استعمال اس آپ کی دنیا و آخرت برباد کر سکتا ہے۔ مزید انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے ہسٹری اسپیچ کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں اور بیل آئیکن کو ضرور